बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ में हुसैन हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। सियालकोट में यौम आज़ादी की मरकज़ी तकरीब किला सियालकोट में मुनक़िद हुई। मेहमान खुसूसी सूबाई वज़ीर मेहनत अफराती क़ुव्वत मोहम्मद मंशाअल्लाह भट्ट, डिप्टी कमिश्नर अवैस मुश्ताक, स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर वक़ार खान, DPO दोस्त मोहम्मद और अरकान सूबाई असम्बली भी शरीक हुए। मज़ीद तफसील बताएंगे हमारे ज़िले ब्यूरो चीफ शकील सेठी। आज सियालकोट में यौम आज़ादी की परचम कुशाई की मरकज़ी तकरीब तारीखी किला सियालकोट में मुनक़िद हुई, जिसके मेहमान खुसूसी सूबाई वज़ीर मेहनत और अफरादी क़ुव्वत मोहम्मद मंशाअल्लाह भट्ट थे। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट अवैस मुश्ताक, स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर वक़ार खान, DPO दोस्त मोहम्मद, अरकान सूबाई असम्बली चौधरी फैसल इकराम और शकीला जावेद आर्थर, ख्वाजा सुल्तान समेत दीगर मुअज़्ज़िज़ीन ने खुसूसी शिरकत की। तकरीब में सिख, मसीही और हिंदू बरादरियों के नुमाइंदों समेत दीगर अक़लियतों ने भी शिरकत की, जो पाकिस्तान की खूबसूरत कौमी यकजहती और बैनुल मज़ाहब हमआहंगी की अक्कासी करती है। सुबह ठीक 9 बजे सायरन बजाया गया और फिजा मिली नगमों से गूंज उठी। पंजाब पुलिस, रेस्क्यू 1122, सिविल डिफेंस और स्काउट्स के चाको चौबंद दस्तों ने सलामी पेश की। परचम कुशाई के बाद कौमी तराना पेश किया गया, जबकि तलबा और तालिबात ने मिली नगमे और खूबसूरत टैबलोज पेश करके वतन से मोहब्बत का इजहार किया। इस मौका पर सूबाई वज़ीर मेहनत और अफरादी क़ुव्वत मोहम्मद मंशाअल्लाह भट्ट ने कहा कि पाकिस्तान की अफवाज की काबिलियत और सलाहियत का लोहा पूरी दुनिया मानती है और अफवाज पाकिस्तान मुल्क की जुग्राफियाई और नजरियाती सरहदों की मुहाफ़िज़ हैं। उन्होंने कहा कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत और अल्लामा मोहम्मद इकबाल की अफ़कार की रोशनी में पाकिस्तान आज के दिन आज़ाद हुआ और आज पूरी कौम नए जज्बे और वल्वले के साथ जश्न मना रही है। सूबाई वज़ीर ने कहा कि आज का दिन अपने शोहदा को खराज अक़ीदत पेश करने और इनकी अजीम कुर्बानियों को याद करने का है। मंशाअल्लाह भट्ट ने कहा कि हमारे आबा व अजदाद ने जानों की कुर्बानियां देकर आज़ादी हासिल की, इसलिए हर पाकिस्तानी की हिफाजत का अमीन है। उन्होंने कहा कि हमारी फौज की काबिलियत और पेशा वराना सलाहियतों के बायस पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर है और पूरी कौम मुल्क के दिफा के लिए अफवाज पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ी है। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मुल्क आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है। हमें इत्तेहाद, मेहनत और कौमी यकजहती के जरिए मुल्क को मजीद मजबूत बनाना और तरक्की याफ्ता बनाना है। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट अवैस मुश्ताक ने कहा कि पाकिस्तान हमारा मुल्क, हमारी पहचान और हमारा मुस्तकबिल है। पूरी कौम आज नए जज्बे और हौसले के साथ मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए कोशां है। उन्होंने कहा कि यौम आज़ादी हमें इत्तेहाद, नज़्म ज़ब्त और वतन से वफादारी का पैगाम देती है। सूबाई वज़ीर मेहनत मोहम्मद मंशाअल्लाह भट्ट, डिप्टी कमिश्नर अवैस मुश्ताक, स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर वक़ार खान, DPO सियालकोट दोस्त मोहम्मद ने इस मौका पर पौधे भी लगाए और केक भी काटा। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर असद बेग के साथ शकील सेठी, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ सियालकोट। नूरपुर थल मुल्क भर की तरह नूरपुर थल में भी यौम आज़ादी कौमी जोश जज्बे और शानदार अंदाज में मनाया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस नूरपुर थल में मुनक़िदा मरकज़ी तकरीब में सरकारी अफसरान, पुलिस, रेस्क्यू एहलकारों, ताजरों और सहाफ़ती बरादरी समेत मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं सुभान चौधरी की इस रिपोर्ट में। नूरपुर थल में 14 अगस्त यौम आज़ादी पाकिस्तान की मरकज़ी तकरीब असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में मुनक़िद हुई। तकरीब का आगाज़ असिस्टेंट कमिश्नर नूरपुर थल शाज़िया रहमान ने परचम कुशाई से किया, जिसके बाद पंजाब पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने कौमी परचम को सलामी पेश की। तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर नूरपुर थल शाज़िया रहमान, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी हाफिज नुमान अशरफ, सदर नूरपुर थल प्रेस क्लब अकरामुल्लाह खान, DSP नूरपुर थल और रेस्क्यू 122 के एहलकारों समेत दीगर अफराद ने शिरकत की। इस मौके पर शुरका ने पाकिस्तान और पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाए और सुथरा पंजाब नूरपुर थल तहसील मैनेजर सावल खान संबल, तहसील मॉनिटरिंग मोहम्मद अंसर इस मौके पर मौजूद थे। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर नूरपुर थल शाज़िया रहमान ने केक काटा और इनका कहना था कि वतन अज़ीज़ हमारी बुजुर्ग की लाजवाब कुर्बानी का समन है। हमें मुल्क की तरक्की, खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए मुत्तहिद होकर अपना किरदार अदा करना होगा। तकरीब में शुरका ने कौमी परचम लहराकर वतन से मोहब्बत और अक़ीदत का इजहार किया। तकरीब के इख्तिताम पर मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ भी की गई।
اگست کے حوالے سے روح پرور اور خوبصورت تقریب بانی محمدی ویلفیئر فاؤنڈیشن خطیب جامع مسجد والدین کریمین محمد اور ناظم تحریک منہاج القرآن علامہ محمد اشرف محمدی کی زیر صدارت یوم آزادی پاکستان کے سلسلہ میں جامع مسجد والدین کریمین محمد میں ایک عظیم الشان اور روح پرور تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں عوام الناس نے بھرپور شرکت کی، جبکہ مدرسہ رضویہ انوار الاولیاء اور مدرسہ جامعہ والدین کریمین محمد کے مدرسین اساتذہ اور طلبہ کرام کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ اس موقع پر تحریک منہاج القرآن کے ذمہ داران اور مرکزی قائدین سمیت معزز مہمانان گرامی نے بھی خصوصی شرکت کی۔ تقریب کے شرکاء کی توازہ کے لیے مشروبات اور فاسٹ فوڈ پیش کیا گیا۔ تمام شرکاء کی موجودگی میں 14 اگست یوم آزادی پاکستان کا کیک کاٹا گیا اور وطن عزیز سے محبت کا اظہار کیا گیا۔ قومی ترانے کی پرجوش فضا نے محفل کی رونق کو چار چاند لگا دیے، جبکہ شرکاء نے پاکستان کی ترقی، خوشحالی، استحکام کے عزم کا اظہار کیا۔ تقریب کے اختتام پر ملک پاکستان کی سلامتی، استحکام، خوشحالی اور سالمیت کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ اس روح پرور تقریب نے شرکاء کے دلوں میں وطن عزیز سے محبت اور جذبہ حب الوطنی کو مزید اجاگر کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ ہمایوں نمائندہ میاں مدثر مظہر کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر کی طرح ضلع شیخو پورہ میں بھی پاکستان کا 79واں یوم آزادی میلے جوش و جذبے سے منایا گیا، جس کی مرکزی تقریب ضلع کونسل ہال میں منعقد ہوئی۔ ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ رانا عدیل تصور نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر ضلعی محکموں کے افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر رانا عدیل تصور نے پرچم کشائی کی، جبکہ پولیس، سول ڈیفنس اور ریسکیو کے چاقو چوبند دستوں نے سلامی پیش کی۔ یوم آزادی کی مرکزی تقریب میں طلباء طلبات، ضلع افسران، سول سوسائٹی، اقلیتی رہنما اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں طلباء طلبات کی جانب سے تقاریر، ٹیبلو اور میری نغمے پیش کیے گئے اور یوم آزادی کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا۔ ڈپٹی کمشنر رانا عدیل تصور نے یوم آزادی کی مرکزی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان کے 79ویں یوم آزادی کے موقع پر قوم کو دلی مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کی نعمت زندگی کی عظیم نعمتوں میں سے ایک ہے، اس کی قدر اور حفاظت ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ ملک بھر کی طرح پشاور میں بھی 14 اگست کا جشن آزادی بھرپور جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ شہر بھر میں سبز سفید پرچموں کی بہار ہے۔ بچے، بوڑھے، جوان سب وطن کی محبت میں سرشار نظر آ رہے ہیں۔ پشاور کے ضلعی انتظامیہ نے بھی اس دن کو یادگار بنانے کے لیے خصوصی انتظامات کیے۔ انتظامیہ کے افسران نے اپنے دفاتر سے گاڑیوں کی ریلی نکالی، جس میں پاکستان زندہ باد اور قائد اعظم زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے گئے۔ ریلی کا مقصد عوام میں حب الوطنی کا جذبہ اجاگر کرنا تھا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سٹی پشاور فضا شاہ نے میڈیا سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا، یہ دن ہمیں بہت سی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ ہمارے بزرگوں، نوجوانوں اور شہداء نے اس ملک کے لیے لازوال قربانیاں دی ہیں۔ آج اگر ہم آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں تو یہ سب ان کی محنت، اثار اور قربانیوں کا صلہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں یہ دن صرف جھنڈے لہرانے تک محدود نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ اس دن کو خوشی، اتحاد، محبت اور امن کے ساتھ منانا چاہیے۔ ہر پاکستانی شہری ہونے کا ثبوت ہے اور اس دن کو تاریخ کا یادگار دن بنائیں۔ ہمیں عہد کرنا چاہیے کہ ہم ملک کی ترقی، خوشحالی اور امن کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ آفس پاکستان ریلوے لاہور 79ویں یوم آزادی کے موقع پر ریلوے ڈویژنل آفس لاہور میں پروقار تقریب کا انعقاد ڈی ایس پی پاکستان ریلوے لاہور انعام اللہ کی ہدایت پر کیا گیا۔ ڈپٹی ڈی ایس ریلوے لاہور حمدان نذیر نے پرچم کشائی کی۔ پاکستان ریلوے پولیس کی چاقو چوبند دستے نے قومی پرچم کو سلامی دی۔ پاکستان ریلوے پولیس کے دستے نے میری نغموں کی خوبصورت دھنیں بھی پیش کی۔ پاکستان ریلوے اسکاؤٹس نے یوم آزادی کی تقریب میں اپنی صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کیا۔ پاکستان ریلوے اسکولوں کے بچوں نے میری نغمے اور خوبصورت ٹیبلو پیش کیے۔ ملی نغموں اور ٹیبلوز کو تقریب کے شرکاء نے بھرپور سراہا۔ ملک کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ ڈپٹی ڈی ایس ریلوے حمدان نذیر نے یادگار آزادی کے طور پر پودا لگایا۔ پاکستان قربانی کے نتیجہ میں حاصل ہونے والی عظیم نعمت ہے۔ ڈپٹی ڈی ایس حمدان نذیر، ہمیں آزادی کی قدر کرنی چاہیے، ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ آزادی انسان کو ذہنی اور فکری طور پر آزاد رہنے کا موقع فراہم کرتی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے احاطے میں یوم آزادی کی پروقار تقریب کا انعقاد۔ تقریب میں سینئر جسٹس صداقت علی خان اور جسٹس مرزا وقاص رؤف کی خصوصی شرکت۔ تقریب میں ریٹائرڈ ججز لاہور ہائی کورٹ بار اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن راولپنڈی کے عہدیداران اور وکلاء کی بڑی شرکت۔ سینئر جسٹس صداقت علی خان کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ سینئر جسٹس صداقت علی خان نے معزز ججز کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ سینئر جسٹس صداقت علی خان کا تقریب سے خطاب، آزادی دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے جسے ہمارے آباء و اجداد نے بڑی قربانیوں کے بعد حاصل کیا۔ سینئر جسٹس صداقت علی خان، آج پاکستان کی تاریخ کا اہم دن ہے۔ سینئر جسٹس صداقت علی خان، یہ دن نہ صرف آزادی کی علامت ہے بلکہ جدوجہد کا پیغام دیتا ہے۔
قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں برصغیر کے باہمت اور غیور مسلمانوں نے لازوال قربانیوں کے بعد آزادی حاصل کی۔ سینئر جسٹس صداقت علی خان آج کا دن ان ہیروز کو سلام پیش کرنے کا ہے جن کی وجہ سے ہم آزاد ہیں۔ آروالہ سے رپورٹ کرے ہیں ہماری نمائندہ آن نیوز سید آن محمد حسین حمدانی۔ سٹی رپورٹر آروالہ۔ 14 اگست کے حوالے سے چودھری طاہر اقبال جٹ کا پاکستانی قوم کے نام اہم پیغام۔ چودھری طاہر اقبال جٹ سی ای او ستارہ پیٹرولیم نے یوم آزادی 14 اگست کے حوالے سے پاکستانی قوم کے نام اپنے اہم پیغام میں کہا ہے کہ پاکستان ہمیں عظیم قربانیوں کے بعد حاصل ہوا ہے۔ اس ملک کی تعمیر و ترقی اور اس کی مضبوطی ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ہمیں اپنے وطن کی ساخت اور بنیاد کو کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مہنگائی کے اس کٹھن اور مشکل دور میں ہمیں اپنے غریب بھائیوں اور ان کے خاندانوں کا خصوصی خیال رکھنا چاہیے اور اپنی استطاعت کے مطابق ان کے ساتھ بھرپور تعاون کرنا چاہیے۔ چودھری طاہر اقبال جٹ نے تمام پاکستانیوں کو یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں متحد ہو کر اپنے وطن کی ترقی، خوشحالی اور استحکام کے لیے دعا کرنا چاہیے۔ آروالا سے رپورٹ کریں ہمارے نمائندہ آن نیوز سید آن محمد حسین حمدانی۔ سٹی رپورٹر آروالا۔ پرچم کشائی تقریب آروالا بلدیہ ہال میں پرچم کشائی کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر صوبیہ فلک راؤ نے کی ہے۔ اس موقع پر پرچم کشائی کی گئی اور جشن آزادی کی خوشی میں کیک بھی کاٹا گیا۔ تقریب میں ملی نغمے اور ترانے ٹیبلو بھی پیش کیے گئے۔ تقریب میں ڈی ایس پی سرکل رانا تنویر سرور اور دیگر سرکاری محکمہ جات کا عملہ بھی موجود تھا۔ جشن آزادی پاکستان کے سلسلہ میں پریس کلب الہ آباد میں ایک مختصر اور پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جو چیئرمین بانی پریس کلب ایم اے خالق بھٹی اور وائس چیئرمین سید اصغر علی شاہ کی قیادت میں منعقد ہوئی۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز قومی ترانے سے کیا گیا جس کے احترام میں تمام شرکاء بادب کھڑے رہے اور وطن عزیز سے اپنی والہانہ محبت اور عقیدت کا اظہار کیا۔ تقریب کے حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے ارشد عادل سے۔ جی ارشد، آگاہ کیجیے گا۔ 1947 پاکستان وجود میں آیا، تب سے لے کر اب تک جو اجتماع ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ اسی حوالے سے پریس کلب الہ آباد میں جو ہے ایم اے خالق بھٹی چیئرمین پریس کلب کی جانب سے جو ہے یہاں پر جو ہے 14 اگست کے حوالے سے جو ہے ایک تقریب منعقد کی گئی ہے۔ ابھی کچھ دیر پہلے جو ہے دعا اور 14 اگست کے قومی ترانے کے ساتھ جو ہے یہ تقریب کا افتتاح ہوا ہے۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ ایم اے خالق بھٹی صاحب بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ جی سر۔ ہاں جی، ہمارا وطن آزاد ہوا، ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے اور 1947 سے اب تک مختلف ہماری جو بزرگ تھے وہ جو جشن آزادی مناتے ہیں، اب ہم منا رہے ہیں کافی عرصے سے، اور پریس کلب الہ آباد کی یہ روایت رہی ہے کہ ہر سال جو ہے ہم تقریب مناتے ہیں، بے شک تقریب مختصر کیوں نہ ہو لیکن وطن کی یاد جو ہے لوگوں کو ایک پیغام دیتے ہیں کہ وطن ہے تو ہم ہیں، وطن ہے تو ہم آزاد ہیں، وطن ہے تو ہماری آزادی برقرار ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے وطن کی خدمت کے لیے دن رات کوشاں رہیں اور عوام کے ساتھ خلق اور محبت سے پیش آئیں تاکہ پاکستان کے اندر ایک بہترین معاشرہ تشکیل پا سکے۔ تقریب چاہے مختصر ہی کیوں نہ ہو، پرخلوص اور محبت سے سرشار ہونی چاہیے، یہ کہنا تھا ایم اے خالق بھٹی صاحب کا۔ اسی حوالے سے جو ہے میں ایک اور جو ہے پریس کلب کے ممبر یا شہری ان سے جانتا ہوں کہ وہ کیا کہیں گے۔ جی سر۔ جی سر، یہ 14 اگست ہر سال منائی جاتی ہے ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے، ان کو یاد دلایا جاتا ہے کہ ہمارا بھی ایک وطن ہے اور ہم آزاد وطن کے لوگ ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ جی، ہمارا یہ وطن ہے اور ہم آزاد لوگ ہیں، یہ کہنا تھا عبدالستار دکھیا کا۔ جی خبر شامل کرتے ہیں بارکھان سے۔ ضلع بارکھان اور رکھنی میں جشن آزادی کی پروقار تقریبات منعقد ہوئی جہاں قومی پرچم لہرائے گئے اور پولیس کے چاق و چوبند دستوں نے سلامی پیش کی۔ تقریبات میں ضلع انتظامیہ، پولیس افسران، مختلف محکموں کے افسران اور قبائلی مائدین نے شرکت کی جبکہ پاکستان کی ترقی، امن اور خوشحالی کے لیے جدید عہد کیا گیا۔ جشن آزادی کے موقع پر رکھنی میں منعقدہ تقریب میں کمشنر کوہ سلمان ڈویژن مجیب الرحمان کمرانی نے قومی پرچم لہرایا۔ تقریب میں ڈی آئی جی کوہ سلمان رینج ایاز بلوچ، مختلف محکموں کے افسران اور قبائلی مائدین نے شرکت کی جبکہ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے قومی پرچم کو سلامی پیش کی۔ اس موقع پر کمشنر کوہ سلمان ڈویژن مجیب الرحمان کمرانی نے کہا کہ آزادی ایک عظیم نعمت اور ہمارے بزرگوں کی لازوال قربانیوں کا ثمر ہے۔ پاکستان کی ترقی، خوشحالی، امن اور استحکام کے لیے ہمیں متحد ہو کر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ دوسری جانب ضلع بارکھان کے ڈپٹی کمشنر کمپلیکس میں بھی جشن آزادی کی پروقار تقریب منعقد ہوئی جہاں ڈپٹی کمشنر سعید الرحمان کاکڑ نے قومی پرچم لہرایا۔ تقریب میں ایس پی بارکھان، اسسٹنٹ کمشنر احسان الدین کاکڑ اور مختلف محکموں کے ضلع افسران نے شرکت کی۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر نے جشن آزادی کی خوشی میں کیک کاٹا جبکہ پاکستان کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ شرکا نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وطن عزیز کے امن، استحکام اور عوام کی خدمت کے لیے تمام ادارے اپنی ذمہ داریاں بھرپور انداز میں ادا کرتے رہیں گے۔
खबरों का मुल्क के दिगर शहरों की तरह जलालपुर बटिया म्यूनसिपल कमेटी में भी यौम आज़ादी की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें यौम आज़ादी के खुशी के मौका पर परचम कुशाई और केक काटा गया, जिसमें सियासी रहनुमाओं के अलावा शहरियों ने भी शिरकत की। जलालपुर बटिया म्यूनसिपल कमेटी में यौम आज़ादी के मौका पर पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी मियाँ हैदर अली भट्टी थे। तकरीब में कौमी परचम लहराया गया और यौम आज़ादी की खुशी में केक भी काटा गया। तकरीब में म्यूनसिपल कमेटी के चीफ ऑफिसर रेस्क्यू 1112 और पीरा फोर्स के एहलकारों समेत दीगर अफसरान मुलाजमीन की शिरकत। इस मौके पर वतन अज़ीज़ की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की गई। शुरका ने इस अज़म का इजहार किया कि पाकिस्तान की तरक्की, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए हर फर्द अपना किरदार अदा करेगा। तकरीब के अख्ताम पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से फिजा गूंज उठी। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं सांगड़ से हमारे ब्यूरो चीफ जावेद इकबाल राजपूत की रिपोर्ट के मुताबिक अवामी प्रेस क्लब सांगड़ में जश्न आज़ादी की तकरीब, केक काटा गया। अवामी प्रेस क्लब सांगड़ के ज़ेर एहतमाम जश्न आज़ादी की पुरवकार तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें पाकिस्तान की आज़ादी की खुशी में केक काटा गया। तकरीब में सियासी, समाजी, सकाफती और इंसानी हकूक़ से वाबस्ता शख्सियात ने शिरकत की और वतन अज़ीज़ की सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए खुसूसी दुआ की गई। तकरीब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल तालका सांगड़ के सदर अली हसन नज़ामानी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तालका सांगड़ के सदर एजाज हुसैन जरदारी, सहाफ़ी इत्तेहाद के सरबरा अंजुम आफ्ताब नज़ामानी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल ज़िला सांगड़ के नायब सदर मोहम्मद दाऊद राजड़, इंफॉर्मेशन डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर अब्दुल मजीद रहमू, अवामी प्रेस क्लब सांगड़ के सदर अब्दुल गफ़ार नज़ामानी, सरपरस्त ताला जावेद इकबाल राजपूत, सीनियर नायब सदर मुश्ताक खोसू, जनरल सेक्रेटरी महीश मेराज, नायब सदर अता मोहम्मद नज़ामानी, नायब सदर गुलाम अली हंगूरो, खजानची मोहम्मद अख्तर अराई और सीनियर मेंबर आबिद अली नज़ामानी, इमानुल्ला हनीजो समेत दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर ह्यूमन राइट्स HRJDO के डिविजनल जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद रज़ाक मलिक, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सैयद लाल खान शाह, सीनियर नायब सदर सैयद शहरियार खान, मंगता खान, मोहम्मद आमिर, गुलाम मुस्तफ़ा और दीगर भी मौजूद थे। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन ने कहा, पाकिस्तान बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया। हमें आज़ादी की कदर करते हुए मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए मुत्तहिद होकर अपना किरदार अदा करना चाहिए। आहर में पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज बाइंदाबाद के नारों से जश्न आज़ादी की खुशियाँ मनाई गई। खबर शामिल करते हैं खानबेला से हमारे सिटी रिपोर्टर राना मोहम्मद कासिम की रिपोर्ट के मुताबिक खानबेला में KSL का मेला सज गया। खानबेला सुपर लीग फ्लड लाइट क्रिकेट टूर्नामेंट का आगाज़ गवर्नमेंट बॉय हाई सेकेंडरी स्कूल खानबेला के ग्राउंड में मुनक्कद हुआ। इफ्तिताह की रंगारंग तकरीब के मेहमान खुसूसी मरूफ समाजी शख्सियत डायरेक्टर अली हॉस्पिटल खानबेला डॉक्टर मोहम्मद तारक रशीद थे। मेहमान खुसूसी डॉक्टर मोहम्मद तारक रशीद जैसे ही टूर्नामेंट के इफ्तिताह के लिए पहुंचे तो टूर्नामेंट की ऑर्गेनाइजर कमेटी चौधरी माजिद अली फौजी रईस मोहम्मद अवैस काजी सजाद अमीन ने इनका पुरतबाक इस्तकबाल किया। इन्हें माला पहनाई गई। बाद अज़ां इन्हें ढोल की थाप पर तमाशाइयों की तालियों की गूंज में ग्राउंड में लाया गया, जहां इन्होंने रिबन काट कर टूर्नामेंट का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने टीमों से तारुफ करते हुए खिलाड़ियों से हाथ मिलाया। इफ्तिताही तकरीब के दौरान डॉक्टर मोहम्मद तारक रशीद ने राना मोहम्मद कासम सदर प्रेस क्लब खानबेला एहसानुल हक सदीकी से गुफ्तगू करते हुए कहा, जिस कौम के मैदान आबाद हैं इसके अस्पताल वीरान होते हैं। खानबेला में फ्लड लाइट सुपर लीग क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद करके टूर्नामेंट कमेटी ने शहरियों को मुफ्त तफरीह फराहम की है। इस मौके पर सैयद मुजाहिद इकबाल गैलानी, सैयद शाहद शाह रेहान चिश्ती समेत दीगर शख्सियात भी मौजूद थी। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर अजमल जबेल की रिपोर्ट से। तहसील हासिलपुर में पंजाब प्रेस क्लब के वफ्द ने DSP अजहर हुसैन से तारीफी मुलाकात की। मुलाकात में अमन अमान की सूरत हाल, सहाफ़ियों के दरपेश मसाइल और मीडिया पुलिस के दरमियान ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू की गई। प्रेस क्लब खानबेला पंजाब प्रेस क्लब हासिलपुर के वफ्द ने सरपरस्त आला कासम खान, गाजी खानाना, बानी सैयद खिजर अब्बास किलानी, सदर अब्दुल खालिक बलोच, सीनियर नायब सदर सुहेल ज़हूर, नवीद बलोच, नायब सदर बशीर गुजर और दीगर अहदेदारान की क़यादत में DSP हासिलपुर अजहर हुसैन से तारीफी मुलाकात की। इस मौके पर शहर में अमन अमान की सूरत हाल, सहाफ़ियों के मसाइल और बाहमी तावन से मौसर किरदार अदा करने पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में इस अज़म का इजहार किया गया कि मीडिया और पुलिस बाहमी रवाब को फ़रोग़ देकर अवामी खिदमत के लिए मिलजुल कर काम करें। DSP अजहर हुसैन ने कहा, इनके दफ्तर के दरवाजे हर हासुआम के लिए खुले हैं और शहरी बिला झिझक अपने मसाइल के हल के लिए रुजू करें। खबर शामिल करते हैं मरीद के से मोहम्मद अली आगा की रिपोर्ट के मुताबिक सब्ज़ हलाली परचम के साए तले पूरा पाकिस्तान आज़ादी के रंगों में रंग चुका है। मरीद के मरकज़ी प्रेस क्लब में भी यौम आज़ादी पर जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार पुरवकार तकरीब मुनक्कद की गई। मरकज़ी प्रेस क्लब मरीद के में जश्न आज़ादी की तकरीब पूरे जोशो जुनून से मनाई गई। तकरीब में नून लीग PP 137 उम्मीदवार चौधरी अरशद विक और पीपल्स पार्टी NA 113 के रहनुमा
चौधरी साबर हुसैन भल्ला ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। उन्होंने चेयरमैन मियाँ करम इलाही, सदर आगा मोहसन रजा और जनरल सेक्रेटरी राना कामरान यूनुस के हमरा आज़ादी का केक काटा। इस मौके पर इंसानी खिदमत के अतराफ में मरकजी अंजुमन ताजरान के चेयरमैन हाजी अफजल अमीन ने सैकड़ों नादार और यतीम बेटियों की शादियों करवाने पर चौधरी अरशद अली विर्क को ताजपोशी की। तकरीब से हिताब में चौधरी अरशद अली विर्क और साबर हुसैन भल्ला ने अपने मुतफिका बयान में कहा, जिंदा कौमें अपनी आज़ादी का जश्न बड़े जोशो जुनून के साथ मनाती हैं। खबर शामिल करते हैं मंडी अहमदाबाद से हमारे तहसील रिपोर्टर मियाँ अंसर वट्टू। फाइनेंस सेक्रेटरी प्रेस क्लब हकीकी रजिस्टर मंडी अहमदाबाद में जश्न आज़ादी की तकरीब भरपूर जोश जज्बे से मुनक़्क़िद की गई। हस्बे रवायत इस मरतबा भी यौम आज़ादी के मौका पर जश्न आज़ादी की मरकज़ी तकरीब दफ्तर बल्दिया मंडी अहमदाबाद में मुनक़्क़िद की गई, जिसमें सियासी माहिदीन, ताजर, वर्कर्स, तंजीमों के नुमाइंदगान, उस्ताज़ा, तलबा और सहाफ़ी हज़रात के अलावा शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी सरदार हमजा इसहाक ने परचम कुशाई की। इस मौके पर पुलिस के चाको चबंद दस्ते ने कौमी परचम को सलामी पेश की। तकरीब में मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा ने टैबलो, मिली नगमे और यौम आज़ादी के हवाले से तकारीर पेश की, जबकि मुख्तलिफ शोबों में नुमाया कारकर्दगी का हमल तलबा नौजवानों में सर्टिफिकेट, शील्ड्स और मेडल तकसीम किए गए। मैट्रिक के इम्तहान में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा को शील्ड्स और नकद इनाम से भी नवाजा गया। मरूफ कालम निगार और दानिश्वर सैयद मुमताज़ बुहारी ने अपनी खूबसूरत कंपेयरिंग से महफिल को चार चांद लगा दिए, जिसे शुरा ने बेहद सराहा। आहर में दुआए खैर के बाद रिफ्रेशमेंट से शुरा की तवाज़िया की गई। मुल्तान बीट नंबर 19 बस्ती मलूक में नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस बीट 19 के ज़ेर एहतमाम 79वीं यौम आज़ादी की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में परचम कुशाई, कौमी तराना, यादगार, शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाने, शजरकारी, फ्लैग मार्च और केक काटने समेत मुख्तलिफ सरगर्मियों का एहतमाम किया गया, जबकि शहरियों, रोड यूज़र, तलबा और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने भी भरपूर शिरकत की। तफसीलात के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस DIG सेक्टर जोन और सेक्टर कमांडर N5 सेंट्रल मुल्तान काशिफ रहीम भुट्टा की खुसूसी हिदायत पर DSP मोहम्मद तारक चौधरी बीट 19 बस्ती मलूक की ज़ेर निगरानी और एडमिन ऑफिसर तारक नईम चौधरी के ज़ेर एहतमाम 79वां यौम आज़ादी मिली जोश जज्बे के साथ मनाया गया। तकरीब में सेक्टर कमांडर काशिफ रहीम भुट्टा ने बीट कैंप में परचम कुशाई की, जिसके बाद कौमी तराना पेश किया गया और मुल्की सलामती, इस्तेकाम, तरक्की, खुशहाली के लिए खूसूसी दुआ की गई। यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाकर शोहदा पुलिस और वतन की लाजवाब कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया गया, जबकि कुरान ख्वानी के बाद शोहदा के दर्जात की बुलंदी, पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ की गई। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के फ़रोग़ के लिए सेक्टर कमांडर काशिफ रहीम भुट्टा ने बीट कैंप के अहाते में पौधा लगाया। इस मौके पर रूट यूज़र में कौमी परचम, झंडियाँ और गिफ्ट हैम्पर तकसीम किए और ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी का शौर उजागर किया गया। यौम आज़ादी के खुसूसी स्टॉल का मुआयना भी किया गया, जबकि सेक्टर कमांडर की क़यादत में शानदार फ्लैग मार्च का इनेकाद किया गया, जिसमें मोटरवे पुलिस की गाड़ियों, अफसरान और जवानों ने शिरकत की। तकरीब के अख्ताम पर यौम आज़ादी की खुशी में केक काटा गया। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से हमारे नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अरशद भट्टी की। इस रिपोर्ट में साहिवाल शहर में भी 79वां यौम जश्न आज़ादी जोशो खरोश के साथ मनाया जा रहा है। 1000 फुट लंबा कौमी परचम लहराया गया। मुख्तलिफ मकामात पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के MPA मलिक कासम नदीम कामरान और मुख्तरमा फरजाना बाज साहिबा MPA साहिवाल ने केक काटा। साहिवाल ज़िला भर में वतन अज़ीज़ का 79वां यौम आज़ादी जश्न आज़ादी जोशो खरोश के साथ मनाया जा रहा है और रैलियाँ, तकारीब मुनक़्क़िद की जा रही हैं। प्रेस क्लब साहिवाल के ज़रिए तमाम जश्न आज़ादी की तकरीब मुनक़्क़िद हुई, जिसमें डिप्टी कमिश्नर DPO साहिवाल और सदर प्रेस ने मेंबरान और सहाफ़ी बरादरी के हमरा परचम कुशाई की, केक काटे। मरकज़ी तकरीब जुनाह हॉल में मुनक़्क़िद हुई, जिसमें कमिश्नर साहिवाल, डिवीज़न RPO साहिवाल समेत रेस्क्यू, पीस, सहाफ़ी, वकला बरादरी, पुलिस, एजुकेशन, सिविल डिफेंस समेत दीगर अदारों के अफसरान, ख़वातीन, बच्चों और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। परचम कुशाई की गई और पुलिस, पीला फोर्स, रेस्क्यू की जानिब से सलामी दी गई, परेड की गई। सेंट्रल जेल साहिवाल में DIG प्रिजन की क़यादत में जश्न आज़ादी की तकरीब मुनक़्क़िद की गई, जिसमें जवानों ने पासिंग आउट परेड की, कौमी तराना और परचम कुशाई के साथ सलामी दी। DIG प्रिजन ने जवानों में शील्ड तकसीम की। शहरियों ने सदर चौक से प्रेस क्लब तक रैली निकाली और 1000 फीट लंबा कौमी परचम लहराया गया। परचम को थामे शहरी प्रेस क्लब पहुँचे और पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान फ़ौज जिंदाबाद के नारे लगाए। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जहांगीर अली अबरू गोटकी मीरपुर मथैलो में NPCIHA के मरकज़ी चेयरमैन अली शाह राशिदी की हिदायत पर यौम आज़ादी की मुनासिबत से तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें कौमी परचम लहराया गया और केक काटा गया। मीरपुर मथैलो में नेशनल हाईवे के करीब प्याला होटल में यौम आज़ादी की तकरीब मुनक़्क़िद हुई। तकरीब में NPCIHA के मरकज़ी अहदेदारान सादुल्ला कोराई, चेयरमैन आफ्ताब अली शाह, ज़िला
جنرل سیکرٹری خالد حسین شیخ اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ شرکا نے پاکستان کی آزادی کی جدوجہد اور ملکی ترقی کے حوالے سے تقاریر کی، جبکہ پاکستان اور پاک فوج کے حق میں نعرے بھی بلند کیے۔ تقریب کے اختتام پر قومی پرچم لہرایا گیا، یوم آزادی کا کیک کاٹا گیا۔ شرکا نے اس عزم کا اظہار کیا، ملکی ترقی، خوشحالی، سلامتی اور استحکام کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کیا جائے گا۔ یوم آزادی کی تقریب قومی جذبے، اتحاد اور جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ سکر سے ہماری نمائندہ اسمینہ خان کی خبر کے مطابق سکر کے سینئر صحافی شہید جان محمد مہر کی تیسری برسی کی تقریب سکر نیشنل پریس کلب میں منعقد کی گئی۔ تقریب میں شہید جان محمد مہر کے بڑے بھائی کرم اللہ مہر، مکی شاہ ٹاؤن کمیٹی کے چیئرمین طارق چوہان، مکی شاہ ٹاؤن کمیٹی کے وائس چیئرمین غلام مرتضیٰ، گانگرو پیپلز لیبر بیورو کے مرکزی نائب صدر سید قطب علی شاہ، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے مرکزی نائب صدر امداد پھلپوٹو، ایف بی آر لیبر ونگ کے مرکزی سیکرٹری اکبر سارنگ چانڈیو، سیپکو ہائیڈرو یونین کے ریجنل وائس چیئرمین محمد عقیل جنیجو، سکھر ڈیولپمنٹ الائنس کے چیئرمین حاجی جوید میمن، آل پاکستان بٹی راجپوت اتحاد سندھ کے رہنما محمد افضل بٹی، رضا محمد میتو سندھ یونائٹڈ پارٹی کے ضلعی صدر، ماجد دھنور مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر، خورشید میرانی سکھر عوامی فورم کے کوارڈینیٹر، آغا طاہر مغل، علی شیر مہر، نعیم بلوچ سکھر نیشنل پریس کلب کے صدر، عبدالرؤف عباسی جنرل سیکرٹری، رشید رضا سکھر یونین آف جرنلسٹ کے صدر، پرویز خان امر صحافی، اجے لالوانی کے بھائی روہت کمار، بیٹے ہمیش اجے لالوانی، بابو مہر پیپلز پارٹی رہنما، غضنفر انصاری پی ٹی آئی رہنما، اقرا کھوسو، عابد چوہان اور دیگر سیاسی سماجی صحافی رہنما شریک ہوئے۔ اجلاس میں شہید جان محمد مہر کی مغفرت کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سیاسی سماجی اور صحافی رہنماؤں نے شہید جان محمد مہر کو زبردست خراج تحسین پیش کیا، ان کی صحافتی خدمات پر روشنی ڈالی۔ اس موقع پر شہید صحافی جان محمد مہر کے قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہوئے چھپے ہوئے محرکات کو سامنے لانے، قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا گیا۔ تعبیر نو اسکول اینڈ کالج رفیق آباد میں جشن آزادی کی پروقار تقریب۔ رفیق آباد ڈسٹرکٹ رپورٹر کاشف جبار۔ یوم آزادی کے سلسلے میں تعبیر نو اسکول اینڈ کالج رفیق آباد لیا میں ایک پروقار اور شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء، طالبات، اسکول انتظامیہ اور اساتذہ کرام نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا، جبکہ طلباء طالبات نے نعت رسول مقبول، میری نغمے، تقاریر اور خوبصورت ٹیبلو پیش کیے۔ بچوں نے اپنی صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کرتے ہوئے وطن عزیز سے محبت اور والہانہ عقیدت کا اظہار کیا، جس پر شرکا نے انہیں بھرپور داد دی۔ تقریب کے دوران مقررین نے یوم آزادی کی اہمیت، قیام پاکستان کے مقاصد اور نئی نسل کی قومی ذمہ داریوں پر روشنی ڈالی۔ اس موقع پر پاکستان کی سلامتی، استحکام، ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئی۔ تقریب میں بچوں کی بھرپور شرکت اور حب الوطنی کے جذبات نے ماحول کو انتہائی پرجوش اور یادگار بنا دیا۔ خدا کرے میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل، جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ گجرانوالہ میں جشن آزادی کے حوالے سے ایک نجی کلینک میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈاکٹر سعد اشرف نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کیک کاٹا۔ تقریب میں ڈاکٹرز اور کلینک سٹاف نے بھرپور شرکت کی اور پاکستان کی آزادی کی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ملک کی ترقی، خوشحالی اور سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ پیٹرولنگ پوسٹ بحریہ ٹاؤن میں یوم آزادی کی پروقار تقریب، ایس پی غازی فیصل سلیم کی شرکت۔ یوم آزادی پاکستان کے موقع پر پیٹرولنگ پوسٹ بحریہ ٹاؤن ضلع راولپنڈی میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ایس پی غازی فیصل سلیم، ریجنل آفیسر پنجاب ہائی وے پیٹرول راولپنڈی ریجن نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب کے دوران قومی پرچم لہرایا گیا، قومی پرچم کو باقاعدہ سلامی پیش کی گئی۔ پنجاب ہائی وے پیٹرول کے افسران کے علاوہ شہریوں نے بڑی تعداد میں تقریب میں شرکت کی اور قومی یکجہتی، وطن سے محبت اور جذبہ حب الوطنی کا بھرپور اظہار کیا۔ اس موقع پر یوم آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا، جبکہ ملک کی سلامتی، ترقی، خوشحالی، استحکام اور بقا کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ ملک ندیم میاں سلیم اور ملک ندیم کی بیٹی ابرشی کی جانب سے پاکستان کے تمام اہل وطن کو 14 اگست یوم آزادی کی دل کی گہرائیوں سے بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ تعالی ہمارے پیارے وطن پاکستان کو ہمیشہ امن، خوشحالی اور ترقی عطا فرمائے۔ سیالکوٹ میں ڈی پی او کیپٹن ریٹائرڈ دوست محمد نے چاند چوک اور شہابرہ چوک میں جنائل ڈرائیونگ پرمٹ کیوسک کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا۔ مزید تفصیل بتائیں گے ہمارے ضلع بیورو چیف سیالکوٹ شکیل سیٹھی۔ آج سیالکوٹ میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ دوست محمد نے ڈی ایس پی ٹریفک مدثر صدیق کے ہمراہ چاند چوک اور شہابرہ چوک میں قائم کیے گئے جنائل ڈرائیونگ پرمٹ کیوسک کا افتتاح کر دیا۔ چاند چوک میں قائم جنائل ڈرائیونگ پرمٹ کیوسک کو شہید ٹریفک وارڈن احسان اللہ کے نام سے منسوب کرتے ہوئے احسان اللہ شہید ٹریفک کیوسک کا نام دیا گیا ہے۔ اس موقع پر شہید ٹریفک وارڈن احسان اللہ کے والد اور بیٹے کو خصوصی طور پر مدعو کیا گیا، جن کے ہمراہ کیوسک کا افتتاح کیا گیا۔
तकरीब में शोहदाए पुलिस के दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। नया कायम करदा क्यूसिक पर नौजवान शहरी अब आसान, तेज और सहल तरीके से चंद मिनट में जुनाइल ड्राइविंग परमिट हासिल कर सकेंगे। इससे कबल जुनाइल ड्राइविंग परमिट के अजरा की सहूलत सिर्फ ड्राइविंग लाइसेंसिंग सेंटर पर दस्तयाब थी। इस मौका पर DPO सियालकोट दोस्त मोहम्मद ने ट्रैफिक पुलिस अफसरान और शहरियों के हमरा यौम आज़ादी का केक भी काटा और मुल्क की तरक्की और खुशहाली और अमन सलामती के लिए दुआ भी की। DPO सियालकोट दोस्त मोहम्मद ने कहा कि हुकूमत पंजाब के विजन के मुताबिक पंजाब पब्लिक सर्विस डिलीवरी को मजीद बेहतर बनाने और पुलिस सर्विसेज को शहरियों की दहलीज के करीब लाने के लिए अमली इक़दाम किए गए हैं। जुनाइल ड्राइविंग परमिट Q6 का कयाम भी इस सिलसिले की एक कड़ी है, जिससे शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंसिंग सेंटर के अलावा मजीद मुकामात पर यह सहूलत मुयस्सर आएगी। उन्होंने कहा कि नौजवानों को कानूनी तरीके से ड्राइविंग की सहूलत फराहम करने के साथ साथ ट्रैफिक कानून की पाबंदी और महफूज ड्राइविंग के कल्चर को फरोग देना सियालकोट पुलिस की तरजीहात में शामिल है। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर असद बेग के साथ शकील सेठी, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज सियालकोट। बिहारी से खबर शामिल करते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ। अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से जमहूरी वतन पार्टी के कायद नवाबजादा शाहजैन बुगटी साहब और नवाबजादा गहराम बुगटी साहब और मरकजी काबीना और कारकुनान और अहले वतन को जश्न आज़ादी मुबारक। अल्लाह पाक से दुआ है मुल्क में अमन, खुशहाली और तरक्की रंग लाए। कैसे मनाऊँ तेरी आज़ादी का दिन ए वतन, मेरा दिल मान ही नहीं रहा कि हम आज़ाद हैं। चौधरी मोहम्मद रऊ अरशाद अराइन, साबिका सूबाई नायब सदर सूबा पंजाब। बहावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर लाहौर हाई कोर्ट बहावलपुर बेंच के सब्ज़ाजार में परचम कुशाई की पुरवकार तकरीब मुनक़्क़द हुई। तकरीब में लाहौर हाई कोर्ट बहावलपुर के सीनियर जज मिस्टर जस्टिस अहमद नदीम अरशद ने कौमी परचम लहराया। इस मौके पर पुलिस के चाको चबंद दस्ते ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। तकरीब से खिताब करते हुए सीनियर जज मिस्टर जस्टिस अहमद नदीम अरशद ने तहरीक आज़ादी पाकिस्तान के मशाहिर और बानियान पाकिस्तान की लाजवाल कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज अक़ीदत पेश किया। उन्होंने आज़ादी की कदर व मंजिलत, क़याम पाकिस्तान के लिए दी गई अजीम कुर्बानियों और कौमी ज़िम्मेदारियों पर रोशनी डाली। तकरीब के शुरा ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फरमुदात और रहनुमा असूलों की रोशनी में मुल्क की तरक्की, खुशहाली, इस्तेहकाम और कौमी यकजहती के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करने के अज़म का इजहार किया। इस मौके पर पाकिस्तान की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की गई। तकरीब में सीनियर एडिशनल रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट बहावलपुर बेंच चौधरी औरंगज़ेब, सदर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन बहावलपुर समीना कुरैशी, जनरल सेक्रेटरी हाई कोर्ट बार बहावलपुर साकब तारिक, डिप्टी एडवोकेट जनरल जफर इकबाल अवान, प्रोटोकॉल ऑफिसर लाहौर हाई कोर्ट बहावलपुर बेंच शाहिद इकबाल लक, सिक्योरिटी इंचार्ज फैसल रफ़ीक, वकला लाहौर हाई कोर्ट बहावलपुर बेंच के अफसरान और मुलाजमीन ने शिरकत की। बहावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर ज़िला इंतज़ामिया बहावलपुर की जानिब से गुज़िश्ता रात शहरियों के लिए गवर्नमेंट सादिक डीन मॉडल हाई स्कूल में शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर सैयद हसन रज़ा ने आतिशबाजी की तकरीब में ख़ुसूसी शिरकत की, जबकि शहरियों की कसीर तादाद ने तकरीब में शिरकत करके जश्न आज़ादी की खुशियों को दुबाला किया। शानदार आतिशबाजी के बायस आसमान रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगा उठा, जिससे तकरीब में मौजूद शहरी महफूज हुए और खूब दाद दी। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से शहरियों को जश्न आज़ादी के मौका पर बेहतरीन तफरीही मौक़े फराहम किया गया, जिससे शुरा ने भरपूर लुत्फ़ उठाया। तकरीब में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल डॉक्टर आयशा खान, असिस्टेंट कमिश्नर बहावलपुर सिटी इकराम मुबीन, असिस्टेंट कमिश्नर बहावलपुर सदर खमजा एहतशाम समेत दीगर अफसरान और हुकाम भी मौजूद थे। तकरीब के अख्ताम पर डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर सैयद हसन रज़ा ने जश्न आज़ादी की खुशी में केक काटा और शहरियों को यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश की। बहावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक कायम मकाम स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने सर सादिक मोहम्मद खान आबासी हस्पताल बहावलपुर का दौरा किया। मुख्तलिफ वार्ड्स में ज़ेर इलाज मरीज़ों की इयादत की। उन्होंने मरीज़ों से फ़र्दन मुलाकात करके इनकी हैरियत दरियाफ्त की और इन्हें फ़राहम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात, इलाज मालजे के इंतज़ाम और दीगर ज़रूरी अमूर का जायज़ा लिया। कायम मकाम स्पीकर ने मरीज़ों और उनके लवाहिकीन से हमदर्दी का इज़हार करते हुए इनकी जल्द और मुकम्मल सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। इस मौके पर उन्होंने मरीज़ों में फ्रूट जबकि बच्चों में जूस भी तकसीम किए। मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने हस्पताल इंतज़ामिया को हिदायत की है मरीज़ों की देखभाल, इलाज मालजे की सहूलियात और दीगर ज़रूरी खिदमात की फराहमी को मज़ीद मौसर बनाया जाए, जबकि मरीज़ों और उनके लवाहिकीन को हस्पताल में बेहतरीन मुमकिन सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए।
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز.